सूरत इंशिकाक की आयत नंबर 10 में अल्लाह पाक फरमाने व अम्मा मन ऊतिया किताब वरा ज़ाहरी, और जिसका अमाल नामा उसकी पीठ पीछे से उसको दिया जाएगा, फ़सौफ़ यदउ सबूरा, तो अनकरीब वो मौत को पुकारेगा, व यसला सईरा, और वो एक दहकती हुई आग में डाला जाएगा। इन्नहु काना फ़ी अहलिही मसरूरा, और ये इस वजह से कि वो अपने घर वालों के दरमियान बहुत खुश रहता था। इन्नहु ज़न्ना अल्लन यहूर, और वो ये गुमान रखता था कि वो कभी पलटकर अपने अल्लाह के सामने नहीं जाएगा। भला इन्ना रब्बहु काना बिही बसीरा, क्यों नहीं, उसका अल्लाह उसे यकीनी तौर पर देख रहा था। अब जो मंज़र पिछली आयत मुबारका में बयान किया गया था, ये मंज़र उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। वहाँ ये कहा गया था कि उसका अमाल नामा जो है उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा, और उसका हिसाब जो है बहुत ही आसानी से लिया जाएगा। और आसान हिसाब को हमने ये जाना था कि अल्लाह ताला उसके सारे अमलों को देखेंगे तो सही, मगर उसके हर अमल का उससे सवाल नहीं किया जाएगा। उसके गुनाहों को देखने के बावजूद भी और जानने के बावजूद भी अल्लाह ताला इंसान से नहीं पूछेंगे कि तुमने गुनाह क्यों किया था, किस वजह से किया था। ये दरगुजर करना अल्लाह पाक का, ये जो है हिसाब यसीर होगा। गोया कि मेरी कमी कोताहियाँ मेरे नामा अमाल में साफ़ और वाज़ेह होंगी, मगर मुझसे पूछा नहीं जाएगा। ईमान की बरकत से और कुछ नेक अमाल ऐसे होंगे जिनको देख के अल्लाह पाक इतने खुश हो जाएंगे कि बुरे अमलों का हिसाब किताब नहीं होगा। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे अच्छे अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। और फिर कहा था कि वो अपने अहल की तरफ लौट जाएगा, या तो ये इसका अहल वो होगा जो दुनिया का अहल था, या फिर वो जन्नत की हूरें उसका अहल होंगी, या फिर वो अहल जो कि दुनिया में नेकियों में उसके साथ ताउन करने वाले थे वो उसका अहल बन जाएगा। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अमालनामा उसकी पीठ के पीछे से दिया जाएगा। इसकी क्या वजह है कि उसका नामा अमाल उसको पीठ के पीछे से दिया जाएगा? तो एक कौल मुफस्सिरीन कराम का ये मिलता है कि जब वो ये देखेगा कि मेरा अमाल नामा मेरे बाएं हाथ में दिया जा रहा है और ये नाकामी की अलामत है, तो वो अपना बायां हाथ पीछे कर लेगा। तो फिर अमाल नामे जो हैं वो पीछे की तरफ से दिए जाएंगे। और दूसरा कौल ये मिलता है कि उस नाफरमान के दोनों हाथ जो हैं पीछे की जानिब बंधे हुए होंगे, तो उसका अमालनामा जो है पीछे की जानिब से दिया जाएगा। तीसरा कौल ये मिलता है कि ये वो इंसान होगा कि जिसका अमालनामा इतना बुरा होगा, इतना स्याह होगा कि इंसान उसको पीठ के पीछे छुपाएगा। जैसे कि हम दुनिया में देखते हैं कि हमारा रिज़ल्ट अच्छा ना आए तो हम लोग अपने रिज़ल्ट कार्ड जो है वो छुपा लेते हैं। तो ऐसा ही कुछ वो शख्स भी ये अमल करने की कोशिश करेगा। और एक कौल हमें और मिलता है कि पीठ पीछे से अमालनामा दिए जाने का क्या मतलब है, जो बहुत मुख्तलिफ है और बहुत फ़िक्र अंगेज़ भी है। बाज़ मुफस्सिरीन किराम जो फरमाते हैं कि पीछे से अमालनामा दिए जाने का मफ़हूम ये है कि इंसान ख़ुद भी नहीं जान सकेगा कि मेरे अमालनामे में है क्या, आज मेरा कैसा नतीजा निकला है। तो गोया कि एक कशमकश की जो सूरत होती है ये बहुत मुश्किल होती है। एक होता है कि डिक्लेयर हो जाए, वाज़ेह हो जाए कि अच्छों में या बुरों में है, तो इंसान एक तरफ हो जाता है। मगर एक इंसान जो लटका हुआ होता है कि उसको ख़ुद भी नहीं पता होता कि मेरा आज क्या अंजाम होने वाला है, तो गोया कि ये कैफियत यहाँ पे बयान की गई है। और ये भी मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि उसको ख़ुद भी नहीं पता होगा कि मैं कहाँ खड़ा हूँ और मेरे साथ अब क्या होने वाला है। तो जैसे इंसान अल्लाह ताला के दीदार से महरूम कर दिया जाएगा, इसी तरीके से इंसान जो है वो अपने अंजाम के बारे में भी बेखबर कर दिया जाएगा, और वो नहीं जानता होगा कि मेरा जो अमालनामा मुझे पीठ के पीछे से दिया जा रहा है वो क्या है और कैसा है। जैसे कि बाज़ अहले इल्म ये फरमाते हैं कि कुरान का जो फ़लसफ़ा है, कुरान ये कहता है कि जो इंसान अल्लाह ताला को पहचान लेता है वो अपने आप को पहचान लेता है, और जो अल्लाह ताला को नहीं पहचान पाता वो अपने आप को भी पहचान नहीं पाता। इसी तरीके से ये इंसान जो सारी ज़िंदगी अल्लाह की ज़ात से बेखबर रहा, आज वो अपने अमलों और अपने अंजाम से भी जो है वो बेखबर कर दिया जाएगा। फिर कुरान ये कहते हैं फ़सौफ़ा यदउ सबूरा, फिर अनकरीब जो है वो मौत को पुकारेगा। सबूर का लफ्ज़ जो आता है वो कैदी के लिए भी आता है, ऐसा कैदी जिसको बांधा गया हो, और सबूर मौत को भी कहा जाता है। वो मुफस्सिरीन किराम बड़ी फ़िक्र अंगेज़ बात ये फरमाते हैं कि यहाँ पे इंसान ये नहीं कह रहा कि अल्लाह रहम करें, मुझे माफ़ करें, बल्कि यहाँ पे इंसान क्या कह रहा है कि अल्लाह मुझे मौत दे दे। हालांकि जहन्नुम में मौत नहीं है, तो इसकी क्या वजह है? तो मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि जब इंसान बहुत मायूस हो जाता है तो फिर वो मौत मांगता है। दुनिया में भी हम ये देखते हैं कि वो इंसान जो बहुत ज़्यादा मायूसी की इंतहा पे चला जाए फिर वो ख़ुदकुशी कर लेता है। लिहाजा ये इंसान इतना मायूस है कि आज मुझे कोई मेरा अमल, कोई सिफारिश जो है वो अल्लाह का रहम नहीं दिला सकती, तो बजाय ये कि माफ़ी और रहम मांगने के वो उस दिन मौत मांगेगा। और फिर इसका जवाब क्या मिलेगा? तो कुरान ये कहता है कि उस दिन मुजरिम इंसान को ये कहा जाएगा कि एक मौत नहीं, कई मौतें मांगो, मगर आज तुम्हें मौत नहीं आएगी। फिर आयत मुबारका में आता है वह यसला सईरा, और वह सईर में दाखिल किया जाएगा। ये लफ्ज़ सईर जो है ये सिअर से है, सीन आइन रे से। इसका मतलब होता है बढ़ाना।
جیسے کہ قیمتیں جو ہیں ان کے لیے بھی سعر کا لفظ آتا ہے، کیونکہ قیمتیں جو ہیں وہ بڑھائی جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے سونے کے لیے بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے، کیونکہ سونے کو بھی جو ہے وہ آگ میں تپش میں جلا کے اس کی قیمت کو بڑھایا جاتا ہے، کہ اس کو کھرا کیا جاتا ہے، تو اس کی قیمت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ اب یہاں پہ فرمایا جا رہا ہے کہ یہ ایک ایسی آگ جو کہ بھڑکتی بھی ہوگی اور بڑھتی بھی ہوگی، لہٰذا اس آگ کو کس چیز کے ساتھ بڑھایا جائے گا، کون سی دھات، کون سا ایندھن، کون سا فیول جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا۔ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ جب جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا تو انسان کو داخل کر کے بھڑکایا جائے گا۔ جب وہ کبھی ہلکی ہونے لگے گی یا وہ کم ہونے لگے گی تو انسان کو بطور ایندھن استعمال کر کے اس آگ کو بھڑکایا جائے گا، اور جب کوئی نافرمان اس آگ میں جائے گا تو وہ آگ پہلے سے بھی زیادہ جو ہے وہ بھڑکنے شروع ہو جائے گی۔ اس لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ جہنم کی آگ کا ایندھن انسان اور جن ہوں گے۔ ہم کتابوں میں یہ واقعات پڑھتے ہیں، ہم نے اپنی زندگی میں تو کبھی ایسا کچھ نہیں دیکھا کہ جب وہ کسی جانور کو روسٹ ہوتا ہوا دیکھتے تھے تو ان کے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جایا کرتی تھی، یا وہ لکڑیوں کو آگ میں جلتا ہوا دیکھتے تھے تو ان کے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جایا کرتی تھی کہ جیسے لکڑی اس وقت آگ کو بھڑکا رہی ہے، ایسے میں آگ میں ڈالا جاؤں گا تو آگ بھڑکے گی۔ جیسے کسی جانور کو بھونا جاتا ہے، ایسے ہی انسان کو بھی جو ہے وہ آگ میں بھونا جائے گا۔ لیکن یہ سب سوچیں، یہ خیالات ہمارے اندر نہیں آتے۔ پھر ہم اپنے اکابرین میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب وہ اس طرح کی آیات سنتے تھے تو کسی کے اوپر بے ہوشی طاری ہو جاتی تھی، کوئی اپنے سامنے کا کھانا چھوڑ دیتا تھا، کوئی کتنی کتنی راتوں تک جو ہے وہ رویا کرتا تھا۔ ہمارے دلوں پہ ان آیات کا ایسا اثر نہیں ہوتا، حالانکہ وہ لوگ یقیناً انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے وہ لوگ اس آگ کا ایسا ایندھن نہیں ہیں، جہاں ان کے پاس ایسے عمل نہیں تھے کہ یا ایسے گناہ کہا جائے کہ وہ ایسے کرنے والے نہیں تھے کہ انہیں یہ خوف ہوتا کہ ہم اس آگ کا ایندھن بنائے جائیں گے۔ مگر آج کا انسان بہت کچھ ایسا کرتا ہے کہ عین ممکن ہے، اللہ نہ کرے مگر عین ممکن ہے کہ وہ اس آگ کا ایندھن بن سکتا ہے۔ مگر عجیب بات یہ ہے کہ ہم سنتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں لگتا ہے کہ یہ میں نہیں ہو سکتا، اور اللہ کرے کہ میں نہ ہوں، لیکن ایک کیفیت کا ہونا وہ بھی ہمارے اوپر طاری نہیں ہوتا۔ پھر اگلی آیت مبارکہ بہت ہی غور طلب ہے کہ بے شک وہ اپنے گھر میں جو ہے بڑا خوش رہا کرتا تھا۔ تو انسان کے ذہن میں آتا ہے کیا اپنے خاندان، اپنی فیملی کے ساتھ اپنے گھر میں خوش رہنا کوئی بری بات ہے؟ تو بات سمجھنے والی یہ ہے کہ یہ وہ انسان ہے کہ جیسے اگلی آیت مبارکہ میں آتا ہے کہ یہ سوچتا تھا کہ میں نے کبھی مرنا ہی نہیں ہے، بس میرا مقصد میرا خاندان ہے۔ آج ہماری کیا سوچ ہے؟ ہماری یہی سوچ ہے کہ بس کمانا ہے، اپنی اولاد کو پالنا ہے، پڑھانا ہے، ان کی شادیاں کرنی ہیں، ان کا مستقبل بنانا ہے۔ بعض اہل علم تو اس بات کو بہت زیادہ اعتراض کی نظر سے بھی دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی کا مقصد صرف اپنی اولاد کو بنایا ہے، جب انہیں کوئی بڑا مقصد نہ ملا تو انہوں نے اپنی اولاد کو ہی اپنی پوری انویسٹمنٹ سمجھ لیا ہے، بس ان کی ہر سوچ جو ہے وہ اسی طرف گھومتی رہتی ہے۔ اگر تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ذمہ داری ہمارے پر عائد ہے، اس طرح سے ایک انسان جو ان حقوق کو پورا کرتا ہے تو یہی سارا معاملہ جو ہے وہ اجر کا باعث بن جاتا ہے، اپنی اولاد کے لیے کمانا، محنت کرنا، سب کچھ کرنا۔ مگر اگر یہی سارا معاملہ جو ہے وہ آخرت کی غفلت کے ساتھ ہے اور اللہ پاک کے حکموں کی نافرمانی کے ساتھ ہے، تو اللہ اس آیت مبارکہ میں اس بات کو جرم کہہ رہا ہے کہ تم اپنے گھروں میں بس خوش رہا کرتے تھے، صرف اپنی فیملی کا سوچتے تھے، ایک فنکشن آ رہا ہے، دوسرا فنکشن آ رہا ہے، اب یہ کرنا ہے، اب وہ کرنا ہے، اب اولاد کے لیے یہ کرنا ہے، اب اس کو وہاں تک پہنچانا ہے، وہاں تک لے کر جانا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی تمہاری سوچ ہی نہیں تھی۔ تو اگر آپ اس آیت مبارکہ کو ہم غور سے دیکھیں تو کیا ہم آج ایسا ہی نہیں کر رہے؟ بس ہم میں سے ہر ایک کو ایک دھن لگی ہوئی ہے کہ اتنا پڑھانا ہے، یہ اسکول میں ایڈمیشن دینے، ان کی ٹیوشن فیس دینی ہے، اور اس کے بعد ان کے لیے یہ کرنا ہے، ان کے لیے یہ ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمارا کوئی کام ہی نہیں ہے، ہم سوچتے ہی نہیں۔ اس میں ہماری نمازیں بھی جاری ہیں اور اس میں ہماری تلاوتیں بھی جاری ہیں، اس میں جو ہے ہمارا وہ سارا مال پیسہ جو شاید اور بہت سارے نیک کاموں کے لیے بھی ہو سکتا تھا، وہ سارا جو ہے وہ یہاں پہ جا رہا ہے۔ تو گویا کہ یہ ایک بطور جرم بن جاتا ہے۔ جہاں بھی ہم نے یہ تفسیر سنائی ہے تو اکثر لوگ اس بات کو بہت مشکل سے قبول کرتے ہیں کہ یہ جرم کیسے ہو سکتا ہے۔ تو بات سمجھنے والی ہے، تھوڑی گہرائی میں جائیں تو بات سمجھ آ جاتی ہے کہ ایک ہی معاملہ ہمارے لیے نیکی بن جاتا ہے، اور وہی کام اگر غلط طریقے سے کیا جائے تو میری اولاد، میری فیملی ہی میرا جرم بن جاتی ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ یہ سمجھتا تھا کہ اس نے کبھی لوٹ کے اللہ پاک کی طرف جانا ہی نہیں ہے، تو یہاں پہ لفظ یحور کا استعمال کیا گیا۔